सूरह बकरा की आयत नंबर 11 अल्लाह पाक फरमाते हैं वाज़कील लहुम, और जब उनसे ये कहा जाता है ला तुफसिदू के फसाद मत करो फिर अर्ज़मीन में, कालू तो वो कहते हैं इन्नमा बेशक नहनु हम मुस्लिम, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। अब इस आयत मुबारका में दो अल्फाज आ रहे हैं, तुफसिदू जो कि फसाद से है और मुस्लिहून जो कि सुलह या इस्लाह से है। फसाद अरबी ज़ुबान में कहा जाता है कि किसी ज़मीन का अपनी फसल ना देना, खेती ना देना, फल ना देना। इस लफ्ज़ के पीछे कॉन्सेप्ट क्या है कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ के अंदर कोई ना कोई सलाहियत रखी है। जब वो चीज़ अपनी सलाहियत के मुताबिक काम नहीं करेगी तो हम ये कहेंगे ये चीज़ क्या है, फासिद होगी है। जैसे कि ज़मीन के अंदर सलाहियत ही यही है, अल्लाह पाक ने उसको बनाया ही इसलिए है कि उसने मखलूक को फसल देनी है, फल देना है। लेकिन जब वो ज़मीन वो फल नहीं देती है तो हम ये कहते हैं कि ये ज़मीन क्या होगी, फासिद होगी है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने इंसान को भी बहुत सारी सलाहियतें देकर जो है वो पैदा किया है। लेकिन जब इंसान उन सलाहियतों को खैर के कामों में इस्तेमाल नहीं करता, मनफी कामों में इस्तेमाल करता है, तो हम ये कहते हैं कि ये इंसान क्या है, ये फसाद करने वाला इंसान है, ये फासिद इंसान है। फिर एक फासिद होता है और एक मुफसिद होता है। फासिद वो होता है जो कि इटसेल्फ ख़ुद जो है वो फसाद कर रहा होता है, मगर मुफसिद का मतलब ये होता है कि ये अपने फसाद में दूसरों को भी शामिल कर देते हैं। लिहाजा ये मदीने के मुनाफिकीन जो कि ख़ुद तो शक में मुब्तला थे, ख़ुद तो निफाक के मर्ज़ में मुब्तला थे, ये मुसलमानों के अंदर भी जो है शक डालते थे। उनसे भी ऐसे पेचीदा किस्म के सवाल करते थे जिससे वो अपने दीन के बारे में, अपने नबी के बारे में, अपने रब के बारे में जो है मशकूक हो जाएं, शक करने लग जाएं। तो एक्चुअल में ये उनका फसाद था। लेकिन जब उनको ये कहा जाता था तो वो कहते थे कि हम तो मुस्लिहून हैं। मुस्लिहून लफ्ज़ जो है वो सुलह से है, स्वात लाम और हा। इसका मतलब सुलह करना भी होता है, सलाहियत का होना भी होता है, और किसी चीज़ को तोड़कर ठीक करना जो होता है उसको इस्लाह कहा जाता है। तो ये कहते थे जब भी कभी उनसे उनके किसी फसाद की बात की जाती तो वो कहते थे कि नहीं, हम फसाद नहीं कर रहे, दरअसल में हम तो इस्लाह कर रहे हैं, हम इस ख़राब मामले को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर आयत नंबर 13 व इज़ाकील अलहु, और जब उनसे कहा जाता आमिनो ईमान लेकर आओ, कमा जैसे कि आमना ईमान लेकर आए, अन्नास लोग, कालू तो वो कहते अनुमिनु क्या हम ईमान लेकर आए, कमा आमन सुफहा जैसे कि ये बेवकूफ़ ईमान लेकर आए हैं। अला ख़बरदार हो जाओ, इन्नहुम बेशक वो, हम वही हैं, असुफहा जो कि बेवकूफ़ हैं, वलकिन ला यालमुन लेकिन वो इस बात को नहीं जानते। इस आयत मुबारका में एक नास लफ्ज़ बहुत अहम है कि नास की तरह ईमान लेकर आओ। तो मुफस्सिर किराम फरमाते हैं कि इससे मुराद ये है कि सहाबा किराम जैसा ईमान लेकर आओ, या अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु जो कि यहूदी से मुसलमान हुए थे, उनके लिए कहा जा रहा है कि उन जैसा ईमान लेकर आओ, या फिर कम से कम जैसा सब ईमान लेकर आए हैं ऐसा ही ईमान लेकर आ जाओ। तो वो कहते हैं कि ये बेवकूफ़ है। और वो क्यों बेवकूफ़ कहते थे, वो सहाबा कराम को बेवकूफ़ कहते थे, और वजह ये थी कहने की कि इन लोगों को देखें, इन्होंने अपना मुल्क छोड़ दिया, अपने सेट कारोबार छोड़ दिए, अपनी फैमिली को छोड़ दिया, हिजरत कर ले हैं, और यहाँ पे देखो किस कदर भूख और इफलास और परेशानियों में है। तो क्या हम बेवकूफ़ हैं, क्या हम इन जैसे हो जाएं, अपने आप को इतनी मुश्किल में डाल देना? यह कोई अक्लमंदी वाली बात है? ये तो बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है। तो गोया कि उनके नज़दीक सहाबा की सारी कुर्बानियाँ क्या थी, ये दरअसल में बेवकूफ़ी थी। दीन इतनी अहम चीज़ नहीं है कि जिसके लिए इंसान अपने आप को इतनी मुश्किलात में डाल दे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दरअसल में बेवकूफ़ वो नहीं है, सुफ़हा तो ये लोग हैं। ये लफ्ज़ सुफ़हा जो है ये सफ़ीहा से है। इसके मुख्तलिफ माना जो हैं वो बयान किए गए हैं। उनमें से चंद एक माना ये हैं कि सफ़ी वो शख्स होता है कि जो कि बग़ैर सोचे समझे बोलता है, बग़ैर सोचे समझे किसी काम का नतीजा जाने बगैर कोई भी काम कर बैठे, तो उस शख्स को सफ़ी कहा जाता है। और सफ़ी का दूसरा माना ये बयान किया जाता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी कोई राय नहीं होती, कोई सोच नहीं होती। उनसे किसी बारे में कोई भी बात पूछे तो वो कहेंगे हमने कभी सोचा ही नहीं, हम इस बात के बारे में जानते ही नहीं हैं। तो गोया कि ये बेवकूफ़ लोग हैं, ये आंखें बंद करके ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और तीसरा एक माना इसका ये बयान किया गया है कि ऐसा शख्स जिससे माजी में क्या हुआ कोई परवाह नहीं है, क्या हो रहा है उसकी भी कोई परवाह नहीं है, और क्या होने वाला है वो उसकी भी कोई परवाह नहीं करता। तो गोया कि एक लापरवाह किस्म का शख्स जो है वो सफ़ी कहलाता है। फिर आयत नंबर 14 में कहा जाता है व इज़ा लकुल लज़ीना आमनू, जब ये लोग ईमान वालों से मुलाकात करते हैं, कालू तो कहते हैं आमन्ना हम ईमान लेकर आ गए हैं। व इज़ा खलौ, और जब ये तन्हाई इख्तियार करते हैं, इला शयातीनिहिम अपने शैतानों की तरफ, कालू तो कहते हैं इन्ना माकुम हम तो तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा बेशक नहनु हम मुस्तहज़िऊन हम तो सिर्फ मजाक कर रहे थे।
اس آیت میں لفظ جو خلو آیا ہے، جیسے کہ ہم اردو زبان میں خالی بھی بولتے ہیں، لیکن عربی زبان میں خلو کا مطلب تنہائی اختیار کرنا ہوتا ہے۔ جب اس لفظ کے ساتھ الہ آ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے سے کسی بڑے مرتبے والے کے ساتھ تنہائی اختیار کرنا۔ اب یہاں پہ بڑی غور طلب بات یہ ہے کہ انہوں نے مرتبے میں کس کو بڑا کیا ہے؟ شیاطین کو، کہ وہ شیاطین سے جا کے جو ہیں اپنے معاملات ڈسکس کرتے ہیں، ان سے مشورے لیتے ہیں۔ یہ شیاطین کون ہیں؟ تو اس کے بارے میں جو زیادہ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ وہ ان کے بڑے جو ان کو غلط گائیڈ کر رہے ہیں، ان کو یہاں پہ شیاطین کہا گیا ہے۔ لہٰذا تنہائیوں میں جا کے یہ ان سے باتیں کرتے ہیں، لیکن جب ایمان والے نظر آتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اور جب ان کے بڑے ان کو ٹوکتے ہیں کہ تم لوگ ایمان والوں کے پاس مت جایا کرو، ان کے ساتھ مت اٹھا بیٹھا کرو، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ اور مذاق کرنے کے لیے آیت مبارکہ میں جو لفظ آیا ہے مستہزئون، یہ ہزا آ سے ہے، ہا زا اور حمزہ۔ ہزا ایسے مذاق کو کہا جاتا ہے جس میں سامنے والے کی ذلت ہو، اس کے اوپر طنز کیا جائے، اس کا مذاق اڑایا جائے، اور اس سے مقصد جو ہے وہ اس کو شدید دکھ دینا ہوتا ہے۔ عربی زبان میں ہزا الابل کہا جاتا ہے کہ جب اونٹ کا مالک جو ہے اس سے کسی بات سے ناراض ہو جائے تو شدید سردی میں اس کو باہر کھڑا کر دے، یہاں تک کہ اس سردی کی وجہ سے اونٹ جو ہے وہ سسک کر جو ہے وہ مر جائے، اذیت کے ساتھ مر جائے۔ تو گویا کہ ہزا کے اندر یہ معنی ہے کہ کسی کو اذیت دے کر ختم کر دینا، آہستہ آہستہ اس کو اتنی اذیت دینا کہ وہ اس اذیت کی وجہ سے مر ہی جائے۔ تو گویا کہ یہاں پہ یہ لفظ جو ہے اس سینس میں استعمال کیا گیا ہے کہ اس سے مقصد ایمان والوں کو دکھ دینا ہوتا تھا، ان کا مذاق اڑانا ہوتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ یستہزئ بہم، اللہ تعالیٰ ان کا استہزاء فرماتے ہیں، ویمدہم، اور ان کو ڈھیل دیتے ہیں، فی طغیانہم، ان کی سرکشی میں، یعمہون، وہ اندھے ہوئے جا رہے ہیں۔ اب اس آیت مبارکہ میں یمدہم کا لفظ آیا ہے۔ یمدہم جو ہے یہ مد سے ہے۔ جب ہم تجوید پڑھتے ہیں تو اس میں ہم ایک قاعدہ پڑھتے ہیں مد کا، اور مد کا مطلب ہوتا ہے دراز کرنا، لمبا کرنا، کھینچنا۔ اور اس لفظ کو یہاں پہ جو ہے نافرمانی کے لیے، طغیانہم کے لیے استعمال ہو رہا ہے کہ وہ اپنی سرکشی میں بہت آگے جاتے جا رہے ہیں، ان کی رسی بہت لمبی اور بہت دراز ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اور طغیانہم کا لفظ جو ہے یہ غی سے ہے۔ غی کا مطلب ہوتا ہے حد سے آگے بڑھ جانے والا، جیسے کہ ہم اردو زبان میں باغی لفظ کہتے ہیں، وہ بھی اسی غی سے ہے۔ اور کسی کا بہت حد سے آگے گزر جانا، جیسے کہ اسی لفظ سے طغیانی بھی آتا ہے، اور ہم اردو زبان میں یہ لفظ بولتے ہیں کہ دریا میں بہت زیادہ طغیانی آئی ہوئی ہے، یعنی کہ دریا جب بے لگام ہو رہا ہوتا ہے، اس کا جوش بہت زیادہ ہو جاتا ہے، فلو بہت زیادہ ہو جاتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ دریا طغیانی میں ہے۔ تو کسی کا اتنا بے قابو ہو جانا، حد سے آگے بڑھ جانا، اس کو جو ہے وہ غی کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ پھر یعمہون کا لفظ جو آ رہا ہے یہ اندھے ہونے کے لیے آ رہا ہے۔ یہاں پہ دو لفظ ہوتے ہیں، ایک عمیہ ہوتا ہے، عین میم اور یا، اس کا مطلب ہوتا ہے آنکھوں سے اندھا ہونا، اور ایک عمیہ ہوتا ہے، عین میم اور ہا، جو کہ یہاں پہ یعمہون میں بھی استعمال ہو رہا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے دل کا اندھا ہونا۔ اور قرآن اس انداز میں بہت بات کرتا ہے کہ ان کے دل اندھے ہو گئے ہیں، ان کی آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں، اور وہ سن نہیں سکتے، وہ بہرے ہو گئے ہیں، جبکہ کافر اور منافقین جو ہیں وہ دیکھتے بھی تھے، سنتے بھی تھے، اور وہ زندہ تھے، ان کے دل بھی تھے۔ لیکن قرآن یہ کہتا ہے کہ روحانی طور پہ یہ لوگ مر چکے ہوتے ہیں۔ لہٰذا جن کے دل اندھے ہو چکے ہیں نا، تو انہیں ایسے ایمان والے جو ہیں وہ بیوقوف نظر آتے ہیں، انہیں نبی علیہ السلام کی قربانیاں جو ہیں اور دین کی خاطر ان کا یہ سارا جہاد جو ہے وہ انہیں بیوقوف عمل نظر آتا ہے۔